दूसरी जानिब वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने चीफ सेक्रेटरी नदीम असलम चौधरी को हटाने के लिए समरी विफाक को भिजवा दी। बात करेंगे ब्यूरो चीफ ज़िया उल हक हमारे साथ मौजूद है। जी ज़िया, बताइए। हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर एक समरी वफाकी हुकूमत में भिजवाई है, जिसमें कहा गया है कि जो ग्रेड 21 के नदीम असलम चौधरी हैं, जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी हैं, उनको हटाकर जो ग्रेड 21 के शराफ अली शाह जो यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में रिसर्च चीफ सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, उनको चीफ सेक्रेटरी लगाया जाए। और इसकी जो वजूहात बताई गई हैं वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर क्या ये कहना है कि चूँकि वो सूबे में रिफॉर्म्स लाना चाहते हैं और अपनी पॉलिसियों पर अमल दरामद करने के लिए वो अपनी एक टीम बनाना चाहते हैं, ताकि सूबे के हकूक की जंग लड़ने के लिए भी वो मददगार साबित हो सके। और इसके अलावा उन्होंने कहा, उनका ये बताना है कि IG खैबर पख्तूनख्वा को अभी हटाने का कोई फैसला नहीं किया गया और IG खैबर पख्तूनख्वा अख्तर फयाज गंडापुर वो बदस्तूर काम करते रहेंगे। जी, बहुत शुक्रिया ज़िया। नेशनल ग्रिड को फरोख की गई बिजली के बकायाजात वसूल करने के लिए विफाक से रब्ता किया जाए। विफाक से सुनवाई न हो तो अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है विफाक से जुड़े मामलात पर लाएमल तश्कील दिया जाए। पेशावर में वज़ीर आला KP की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें मुतालिका हुक्काम ने सूबे की माली मामलात पर ब्रीफिंग दी। बताया गया AGN काजी फार्मूले के तहत बिजली की मद में विफाक के ज़िम्मे 1510 अरब रुपए वाजिबुल अदा हैं। नेशनल ग्रिड को बेची गई बिजली की मद में 6 अरब रुपए बकाया हैं। आबादी के तनासुब से NFC में सूबे का शेयर 19.64% बनता है, लेकिन सिर्फ 14.16% शेयर मिलता है। अदालती हुक्म के बावजूद बानी PTI से मुलाकात नहीं कराई गई, ये तौहीन अदालत है। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हमने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है। खान साहब से मिलने के में हाई कोर्ट ने आर्डर किए थे स्टूडेंट जेल अडियाला को, तो हम गए वहाँ पर तकरीबन 9 बजे शाम तक वहीं रहे और उन्होंने हमारी मुलाकात नहीं कराई। जंगल में भी कहते हैं कोई कानून होता है, यहाँ वो भी नहीं है। हम कोर्ट में गए, इंशाल्लाह उम्मीद है कल हेयरिंग होगी और हमें मुलाकात करवाई जाएगी। जयपुर का सबसे बड़ा जो मसला है वो है लाकानूनियत। और लाकानूनियत कहाँ से शुरू होती है? इलेक्शन से शुरू हो रही है। इलेक्शन में कानून सारे का सारा से उठा के परे फेंक दिया गया। लाकानूनियत जब किसी मुल्क में होगी, ना अमन अमान होगा, ना सियासी बहरान खत्म होगा, ना माशी मुश्किलात हल होंगी। बानी PTI की अडियाला जेल मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बाबर, पाबंदी किसकी जानिब से लगाई गई और क्यों लगाई गई? जी हाँ, वाज़ेह रहे कि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर पंजाब के महकमा दाखिला की जानिब से ये पाबंदी 2 हफ्तों के लिए आयद की गई है कि बानी PTI के जेल में कोई भी मुलाकात होगी उसके ऊपर पाबंदी आयद कर दी गई। साथ ही साथ इसका इतलाक मीडिया पर भी आयद कर दिया गया है। मीडिया भी अब गेट नंबर 5 और इसके करीब तरीन भी नहीं खड़ा हो सकता, ना कवरेज कर सकता है। ये तमाम इक़दामात गुज़िश्ता रोज़ अडियाला जेल में दहशतगर्दी का हमला जो नाकाम हुआ था, जिसमें 3 दहशतगर्द गिरफ्तार हुए थे, उसके बाद किया गया है। और तमाम इक़दामात ये कहा जा रहा है कि सिक्योरिटी वजूहात की बना पर किए गए हैं। 2 हफ्तों के लिए इसका इतलाक किया गया है। बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। फिरोजवाला रोड गुजरावाला में सुपर स्टोर में डकैती, डाकू नकदी, मोबाइल फोन्स और घी के पैकेट लेकर फरार हो गए। गुलाम फरीद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा। जी बिल्कुल, ये फिरोजवाला रोड है। सुपर स्टोर पर डकैती की वारदात हुई है। 2 मसल्ह डाकू जो हैं वो दुकान में दाखिल हुए और लूट मार करते रहे। वारदात की CCTV जो फुटेज है वो मंजर आम पर आई है। फुटेज में डाकू को दुकान में लूट मार करते देखा जा सकता है। डाकू ने दुकान में मौजूद ग्राहकों से भी नकदी और मोबाइल फ़ोन छीन लिए। डाकू लाखों रुपए नकदी और मोबाइल फ़ोन और घी के पैकेट भी साथ ले गए हैं। पुलिस CCTV फुटेज की मदद से जो है मुलजमान का जो है सुराग लगा रही है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। FIA की जिना एयरपोर्ट कराची पर कार्रवाई। जाली पासपोर्ट पर बैरून मुल्क से आने वाले अफगान मुसाफिर गुलाम हजरत को गिरफ्तार कर लिया। मोहम्मद सलाउद्दीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा। लेकिन बिल्कुल कराची की जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर FIA इमिग्रेशन की कार्रवाई है। जाली पासपोर्ट पर बैरून मुल्क से आने वाला अफगान मुसाफिर को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम फ्लाइट नंबर SV 700 के जरिए सऊदी अरब से पाकिस्तान पहुंचा था। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मुलजिम ने एजेंट की मिली भगत से मज़कूरा पाकिस्तानी पासपोर्ट हासिल किया था। जी ठीक है, और सियालकोट के हवाले से भी अपडेट कीजिएगा।
वहाँ से बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिर को गिरफ्तार किया गया। जी हाँ, देखिए बिल्कुल FIA की सियालकोट एयरपोर्ट पर भी कार्रवाई है। बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिर को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम इसरार अहमद फ्लाइट नंबर FZ3337 से नीदरलैंड जा रहा था। मुलजिम के पासपोर्ट पर नीदरलैंड का जाली वीजा लगा हुआ था, इसलिए इसे गिरफ्तार किया गया। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। तो IMF की शर्त पर फंड्स की जांच पड़ताल के लिए टैगिंग सिस्टम मुतारफ कराया जाएगा। बात करेंगे अपने नुमाइंदे शुएब निज़ामी से। शुएब, क्या है ये टैगिंग सिस्टम, कैसे काम करेगा ये? जी, IMF के साथ जो पार्टनर की बातचीत 15 मार्च से शुरू होने वाली है, उसमें जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं, ख़ासतौर पे क्लाइमेट चेंज से मुतालिक, जेंडर से मुतालिक, जो SDGs के गोल्स हैं उनसे मुतालिक जो मंसूबे हैं, उनके ऊपर जो है टैगिंग सिस्टम नाफिज किया जाएगा। यानी कि किसी भी मौके के ऊपर IMF किसी भी प्रोजेक्ट को किसी भी लम्हे जो है वो मॉनिटर कर सकेगा इस टैगिंग सिस्टम के तहत कि कहाँ कहाँ तक फंड पहुँचे हैं, कितने यूटिलाइज हुए हैं और कितने जो है वो यूटिलाइज होना बाकी है। इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इनकी किस तरह से हो रही है, जो यूटिलाइज हो रहे हैं फंड वो किस लेवल पर पहुँचे हुए हैं और कितना जो है आवाम का जो इससे फ़ायदा पहुँच रहा है, कितने % जो है प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुका है। ये तमाम के तमाम इसका मकसद ये है कि इसमें शफाफियत लाई जाए और यही तमाम के तमाम जो टैगिंग सिस्टम है वो जो पॉवर्टी से मुतालिक हुकूमत के खर्चे हैं उनके ऊपर भी होने हैं, जो लेबर से मुतालिक प्रोग्राम है, तालीम से मुतालिक और जो सेहत से मुतालिक, सेहत आमा से मुतालिक प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए भी होंगे, ताकि जो फंड्स की शफाफियत है उसको ज़्यादा बेहतर बनाया जा सके। जी, बहुत शुक्रिया शुएब। IMF के साथ मुज़ाकरात रवा हफ्ते शुरू होंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान IMF से मुज़ाकरात के लिए रस्मी बातचीत के लिए तैयार है। IMF प्रोग्राम में जाना नागुज़ीर है। मौजूदा माली साल एक मुश्किल साल रहेगा। अपनी तमाम तर तवानाइयाँ पाकिस्तान को दरपेश मुश्किलात को हल करने के लिए इस्तेमाल करूँगा। बातें ज़्यादा हो रही हैं लेकिन अब एक्शन का वक्त आ गया है। ज़राए का कहना है पाकिस्तान $6 अरब के नए मीडियम टर्म बेल आउट पैकेज के लिए मुज़ाकरात शुरू कर सकता है, जबकि IMF से माहौलियाती हवाले से $1 अरब 50 करोड़ से $2 अरब की फाइनेंसिंग भी हासिल की जा सकती है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शेख रोहेल असगर कहते हैं कि नून लीग का पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद गैर फितरी है, मुफादात तक कायम रहेगा। हुकूमत का बोझ किसी ने तो उठाना था, लेकिन अब गलती की गुंजाइश नहीं है। हुकूमत के पास ज़्यादा वक्त नहीं, लोग अब थक चुके हैं। 5 साल तक बेहतरी का इंतजार नहीं करेंगे। शहबाज शरीफ अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है, सियासतदान नहीं। हुकूमत जो पार्टी वो उनका दुरुस्त फैसला है। ये जो है बोझ वो किसी न किसी को तो उठाना है बस। लेकिन हाँ, मैं ये बात जरूर कहूँगा कि आपके पास ज़्यादा वक्त नहीं है, ये देना हुकूमत किसी की भी हो, अब वक्त नहीं है आपके पास ज़्यादा। लोग, मैंने जो महसूस किया, लोग थक गए। अगर आप ये कहें कि आपके पास बहुत लंबा वक्त है कि आप 5 साल में आप ठीक कर देंगे, मेरा नहीं ख्याल उस वक्त तक लोग इंतजार करेंगे। अब गलती की गुंजाइश नहीं है। वसीम कादर साहब आपसे वो जीते और बड़ी जल्दी ही वो नून लीग में शामिल हो गए और पहले भी नून में रहे हैं। या कर नाबुदो या कर नस्ताईन, शायद अब कुरान हमने सिर्फ पढ़ने के लिए रख लिया, समझने के लिए नहीं। आपने देखा ना जो कुछ हुआ जी शमूलियत के बाद। मैं हारने के बाद अपने पैरों में खड़ा हूँ, वो जीत के भी अपने पैरों में नहीं। पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद को कैसे देखते हैं? अननेचुरल है, अननेचुरल है। उनकी सियासत बिल्कुल बाएं तरफ है, मुस्लिम लीग उनकी सियासत दाएं तरफ है। आप ये कह लीजिए कि मुफादात है, उसके लिए आप देख लीजिए कितनी देर चलेगा। लतीफ़ साहब कहते हैं कि उनका क्रास लग गया था पहले ही, आपको कोई क्रास तो नहीं लग गया था कोई? पता नहीं वो क्यों ऐसी बातें करते हैं, मुझे नहीं समझ आई। दिल की भड़ास निकालते हैं। मैं ये बात कहूँ तो मुझे इखलाकी तौर पे मेरे में इतनी जरूरत होनी चाहिए कि मैं बताऊँ मेरे पे क्रास किसने लगाया था, कौन था वो। बातें करने से क्या फ़र्क पड़ता है यार, वो है वहाँ वाली बातें। अब लोग हंसते हैं। शहबाज शरीफ अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है, बस पॉलिटिशियन नहीं है। वो हो नहीं सकता। किसी के बड़े पेड़ के नीचे छोटा पेड़ जो है वो फल नहीं सकता। मियां नवाज साहब जो है वो नून लीग के रुए रवा। अब वो उनकी लेगेसी जो है लाजमी बात है, वो जिसको
نہیں انہوں نے مریم نے بھی تو جگہ بنائی ہے نا, تو شہباز شریف کیوں نہیں بنا سکے؟ اب بھی مریم چونکہ لیگیسی ان کی ٹو کر رہی ہے نا, مریم نواز وزیر اعظم اور لیڈر میں بڑا فرق ہوتا ہے. شیخ کو 2-3 دفعہ مسلسل جیتے, لیکن اس دفعہ جو ہے وہ ہار ہوئی, تو اس کی کیا وجوہات ہے, اور کیا آپ واقعی جینون ہارے ہیں یا کوئی جو معاملہ چل رہے ہیں اسی طرح ہی؟ ایک ایسا سوال ہے جس کو کھلنے میں کافی وقت لگے گا. اب میری عادت نہیں ہے میں شور مچاؤں کے ساتھ, جب وہ گرے کھلیں گی پھر پتہ چلے گا. اس دفعہ یقین اب وہ کس نے کیا یہ بھی وقت کے ساتھ کھل جائے گا. وہ 128 کو انہوں نے 3 جگہ پہ تبدیل کر دیا. وہ میرے خیال میں شاید جس نے بھی کیا وہ شاید بڑا سوچ سمجھ کے کیا ہوگا, مجھے ایلیمینیٹ کرنے کے لیے, مجھے سیاست سے باہر نکالنے کے لیے. جو حلقہ آپ کا وہ چینج کرایا, ڈیوائڈ کروایا, تو یہ آپ کی پارٹی کے لوگ ہیں. حالات یہ بتاتے ہیں, آ جائے گا سب, کھل جائے گا سب کچھ, پتہ چل جائے گا. اس میں کوئی ہڈن سیکرٹ تو ہوگا نہیں. الیکشن کمیشن سے کوئی نہ کوئی بتا دے گا کس نے یہ کیا, کس کے کہنے پہ کیا گیا, کیوں کیا گیا. بلکہ میں نے تو میاں صاحب کے سامنے کہا تھا, میں نے کہا یہ داد و شمار دیکھ کے مجھے لگتا ہے کہ مجھے سیاست بات کہہ دینی چاہیے. ملک کے 12 اضلاع سے لیے گئے 12 سیوریج کے سیمپلز میں پولیو کی تصدیق. جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے, بتائیے گا. رواں سال کے پولیو پازیٹیو سیوریج سیمپلز کی مجموعی تعداد 46 ہو گئی ہے. کراچی, اوکاڑا, حیدرآباد, سکھر, جیکب آباد, اسلام آباد, کوہاٹ, کوئٹہ, پشاور اور سپی کی سیوریج کا پولیو ٹیسٹ پازیٹیو نکلا ہے. متاثرہ شہروں سے پولیو ٹیسٹ کے لیے سیمپلز 13 تا 20 فروری کے دوران دیے گئے تھے. اوکاڑا, کراچی کی کماڑی کا اورنگی نالہ, محمد خان کالونی, کراچی سینٹرل کا علاقہ حاجی مرید بوٹ ہے جہاں کی سیوریج پولیو پازیٹیو نکلی ہے. حیدرآباد کے علاقے جیکب پمپنگ اسٹیشن کی پولیو پازیٹیو سیوریج نکلی ہے. اس کے علاوہ پشاور کے 2 علاقے حیات آباد اور نرے خوڑ کی سیوریج سیمپلز بھی پازیٹیو نکلی ہے. سپی کا گندا نالہ, کوئٹہ میں جاتک کلے تختانی کی سیوریج, جبکہ اسلام آباد کی سبزی منڈی کی سیوریج بھی پولیو پازیٹیو نکل آئی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. عارف والا میں بیوی کے قتل میں ملوث شوہر کو گرفتار کر لیا گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ شوہر نے ڈاکو کی فائرنگ سے بیوی کے قتل کی رپورٹ کرائی تھی. ملزم نے گھریلو جھگڑوں سے تنگ آ کر بیوی کو قتل کیا تھا. محمد اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے, بتائیے گا. جی بالکل, پولیس کے مطابق یہ گزشتہ دنوں جو ڈکیتی کا ڈرامہ رچایا گیا تھا, یہ میاں بیوی عارف والا شہر سے اپنے گاؤں جا رہے تھے تو راستے میں ڈاکوؤں نے ناکہ لگایا ہوا تھا, جس پر نہ رکنے پر مزاحمت پر ڈاکوؤں کی فائرنگ ہوئی. ڈاکوؤں کی فائرنگ سے جو خاوند تھا, اس کی جو بیوی تھی سدرا, وہ اس کی موقع پر ہلاک ہو گئی. تو پولیس کے مطابق جب شکوک و شبہات پر اس کے خاوند کے تفتیش کی گئی تو اس کے خاوند نے اقرار جرم کیا. بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. میو اسپتال لاہور کے بلڈ بینک احاطے میں مبینہ طور پر شراب پینے والے 2 ملازمین کو معطل کر دیا گیا. حسن حفیظ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. جی حسن. جی, ایشیا کا بڑا اسپتال ہے اور ایوان وزیر اعلیٰ کے بالکل قریب میو اسپتال کی ایمرجنسی میں بلڈ بینک میں ملازمین شراب کے نشے میں دھت مریضوں کا انتقال خون کرتے رہے اور انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ٹرانسفیوژن نے میو اسپتال کے بلڈ بینک کے احاطے میں مبینہ طور پر شراب پینے میں ملوث دونوں ملازمین کو معطل کر دیا. ایم ایس میو اسپتال ڈاکٹر فیصل مسعود نے وی سی جو ہے پروفیسر محمود اعاز کی حکم پر دونوں کو معطل کیا ہے اور 0 ٹالرنس کرتے ہوئے دونوں ملازمین کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے. اور یہ دونوں نشے میں دھت ملازمین کے جو ہے وہ مریضوں کا انتقال کرتے رہے, خون کا انتقال کرتے رہے اور کراس میچنگ بھی غلط کر دی, جس کے بعد بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور سندھ کابینہ آج شام حلف اٹھائے گی. پہلے مرحلے میں 10 رکنی سندھ کابینہ حلف اٹھائے گی. بات کریں گے اپنے نمائندے سنجے سادوانی سے. سنجے, کون کون اٹھائے گا حلف؟ جی بالکل, سندھ کابینہ آج پہلے مرحلے میں حلف اٹھا رہی ہے. 10 رکنی یہ کابینہ حلف اٹھائے گی. اطلاعات یہ ہے کہ جس میں مشیر اور وزیر شامل ہوں گے. پہلے مرحلے میں حلف اٹھانے والوں میں ناصر شاہ, سعید غنی, شرجیل میمن, سردار شاہ, ضیاء لنجار, محمد بخش میر, جام خان شورو, یہ لوگ شامل ہوں گے جو پہلے مرحلے میں اپنا حلف اٹھائیں گے. سندھ کابینہ آج شام 5 سے 6 بجے کے درمیان گورنر ہاؤس میں
اپنے جو حلف ہے وہ اٹھائے گی، جس کے بعد سندھ کابینہ کا دوسرے مرحلے کا بھی فیصلہ ہوگا۔ جو پہلے مرحلے کے کام ہیں وہ رکے ہوئے تھے، تو سندھ حکومت نے آج یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ صدارتی الیکشن کے بعد آج کی تشکیل کا عمل جو ہے وہ باضابطہ طور پر شروع ہو جائے گا، اور حلف لینے والے جو وزراء ہیں ان کو اس کے بعد محکمے بھی الاٹ کیے جائیں گے۔ بہت شکریہ سنجے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کوئٹہ، دالبدین، چمن، پشین، لسبیلا، قلات سمیت دیگر علاقوں میں بارش۔ دالبدین میں پانی گھروں میں داخل۔ عطیہ اکرم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا عطیہ۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران صوبے کے مختلف علاقوں میں بارشوں نے تباہی مچا دی۔ کوئٹہ، دالبندین، چمن، پشین، لسبیلا، قلات سمیت دیگر علاقوں میں بارشیں۔ دالبندین میں موسلادھار بارش کے بعد بارش کا پانی کچے گھروں میں داخل ہوگا۔ بارشوں سے دالبندین کے مختلف علاقوں میں درجنوں کچے مکانات منہدم ہوئے۔ کوئٹہ تنوش کی قومی شاہراہ سیلابی ریلے میں بہہ گئی۔ ضلع انتظامیہ نے عارضی طور پر شاہراہ ٹریفک کے لیے بحال کر دی، اور پشین میں آسمانی بجلی گرنے سے باپ بیٹا جاں بحق ہوئے۔ صوبے کے مختلف علاقوں میں پی ڈی ایم اے کی جانب سے امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور اب بات کریں گے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں ہمارا پورا بجٹ قرضوں پر چل رہا ہے۔ قرضوں کی ادائیگی کے لیے وسائل سے ہٹ کر مزید قرضے لینے کی ضرورت ہے۔ اخراجات قرضوں سے پورے کیے جا رہے ہیں جو ناقابل برداشت ہے۔ قرضوں کی ادائیگی کے لیے پیداواری صلاحیت میں اضافہ کرنا ہوگا۔ اہداف پورے کرنے میں پرائیویٹ سیکٹر ہماری مدد کرے۔ کی جو اس وقت معاشی صورتحال ہے اس میں بہت کم سپیس ہے۔ اس وقت جتنا ترقیاتی بجٹ ہے، جتنا جاری بجٹ ہے، جتنی ہماری ملک کی پینشن ہے، دفاعی بجٹ ہے، ٹوٹل ہمارا بجٹ قرضوں پر چل رہا ہے۔ وفاقی حکومت کے بجٹ میں کل محاصل 7,000 ارب روپے ہیں، اور قرضوں کی ادائیگی میں ہی 7500 ارب سے زیادہ پیسے درکار ہیں۔ صرف قرضوں کی ادائیگی کے لیے بھی ہمیں اپنے وسائل سے ہٹ کر مزید قرضہ لینے کی ضرورت ہے۔ یہ چیز ناقابل برداشت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب حکومت کی صلاحیت بہت محدود ہے۔ ہمیں اپنے اہداف کو حاصل کرنے میں پرائیویٹ سیکٹر کی مدد درکار ہوگی، اور میری اپوزیشن سے بھی یہ اپیل ہوگی کہ اب انتخابات کا عمل گزر چکا ہے۔ اب ملک کے اندر انتشار، خلفشار اور سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کی بجائے وہ مثبت اپوزیشن کے حیثیت میں ہم پر پازیٹیو تنقید کریں، ہم اس کا خیر مقدم ہیں۔